नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या रहमतल लिल आलमीन। के आयते ततहीर भी करती है जिसका खुद तवाफ। आयते ततहीर भी करती है जिसका खुद तवाफ। हाँ वही रोशन निशां है फातिमा ज़हरा बतूल। हाँ वही रोशन निशां है फातिमा ज़हरा बतूल। और तू भी तनवीर उनकी चक्की का वसीला पेश कर। तू भी तनवीर उनकी चक्की का वसीला पेश कर। और हक वही तो है जहाँ है फातिमा ज़हरा बतूल। हक वही तो है जहाँ है फातिमा ज़हरा बतूल। तो हज़रात गिरामी अस्सलाम वालेकुम। दुआ की दरख्वास्त के साथ मोहम्मद सलीम मेमन सुल्तानी आप तमाम हज़रात की खिदमत में हाजिर है। तज़किरा और कलाम पेश कर रहा हूँ। आज यौम सैयदा सलामुल्लाह अलैहा है, यौम खातून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा है। उसकी मुनासिबत से हम अपना ये शायर का तज़किरा और कलाम पेश कर रहे हैं तहतुल लफ्ज़ और तरन्नुम में। और आज मैंने मनाक़िब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से ये पोस्ट कर रहा हूँ। तो मैं आज जिस शायर का तज़किरा कर रहा हूँ, जिस शायर के कलाम हम पेश करेंगे वो जनाब तनवीर जमाल उस्मानी साहब। मुरादाबाद इंडिया से आपका ताल्लुक़ है और मुरादाबाद इंडिया के माशाअल्लाह जो मशहूर तरीन अल्हम्दुलिल्लाह मशहूर मुफस्सिर कुरान मौलाना नईमुद्दीन मुरादाबादी, मुमताज़ शायर जनाब किफ़ायत अली काफ़ी साहब और मारूफ शायर उस्ताद जिगर मुरादाबादी का शायर है। और जनाब तनवीर जमाल उस्मानी साहब माशाअल्लाह शायरों के घराने से ताल्लुक़ रखते हैं और 12 साल से तक़दीसी शायरी कर रहे हैं। मोअज़्ज़िज़ जनाब तनवीर जमाल उस्मानी साहब के वालिद मोहतरम जनाब मंसूर उस्मानी साहब आलमी शोहरत याफ्ता शायर और नाज़िम मुशायरा थे। आपके दादा मोहतरम फसीउल असर हज़रत गौहर उस्मानी मरहूम मशहूर उस्ताद शायर थे। और आपके ताया मरहूम जनाब किश्वर उस्मानी साहब भी बहुत मशहूर शायर थे, यानी शायरों का घराना। और इश्क़े अहले बैत और इश्क़े रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको गुप्ती में मिला। जनाब मंसूर जमाल उस्मानी साहब से मेरा ताल्लुक़ फ़ेसबुक के हवाले से 2 साल से है। और मैं उनकी शायरी जब भी मैंने पढ़ी मैं उनका मद्दाह हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि ये मद्दाह हैं अहले बैत के, और जो अहले बैत के दर पर अपने सर को झुकाता है मैं उनके दर का ग़ुलाम हूँ। तो जनाब तनवीर जमाल उस्मानी साहब खादिम अहले बैत ग़ुलाम अहले बैत हैं और मैं उनका मद्दाह हूँ। 2 साल से मेरा फ़ेसबुक पर उनसे ताल्लुक़ रहा और है और मज़ीद इंशाअल्लाह रहेगा। इस मौके पर जब भी मैंने किसी भी शेर के हवाले से जनाब तनवीर जमाल उस्मानी साहब से मदद चाही, उनसे ताउन चाहा, उन्होंने मुझे दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह इन्हें सलामत रखे और बहुत ही मोहतरम शायर है। और उनका कलाम माशाअल्लाह नात हो, मनकबत हो या खुसूसन अहले बैत की मनकबत हो, वो बड़ी शान से पेश करते हैं और बड़ी शान से पेश करते हैं। तो हज़रात गिरामी आज हम उनका कलाम तहतुल लफ्ज़ और तरन्नुम में पेश करेंगे। और तहतुल लफ्ज़ में फ़कीर पेश करूँगा, जबकि तरन्नुम में मैंने हैदराबाद के नौजवान नात खां अब्दुल मुसव्विर यासीन हुसैनी, जिनके आस्ताने का नाम ही अताए ज़हरा है, तो मैंने उनसे दरख्वास्त की और उन्होंने जनाब तनवीर जमाल उस्मानी साहब की ये मनकबत मुझे भेजी। मैं उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ। उनके वालिद मोहतरम जनाब यासीन हुसैनी साहब का भी शुक्रगुज़ार हूँ कि जो मेरे साथ ताउन करते हैं। और अब मैं जनाब तनवीर जमाल उस्मानी साहब के कुछ अशार तहतुल लफ्ज़ में पेश करूँगा कि मानिए तहारत हैं जनाबे फ़ातिमा ज़हरा, मानिए तहारत हैं जनाबे फ़ातिमा ज़हरा। और बहुत ही नेक सीरत हैं
جناب فاطمہ زہرا، جناب فاطمہ زہرا کہ وہ جن کے صدقے میں جنت ملے گی ہم غلاموں کو انشاءاللہ، وہ جن کے صدقے میں جنت ملے گی ہم غلاموں کو، وہی خاتون جنت ہیں جناب فاطمہ زہرا۔ اور کوئی مانے یا نہ مانے مگر یہ ایک حقیقت ہے، کوئی مانے یا نہ مانے مگر یہ ایک حقیقت ہے، علی مولا کی ہمت ہے جناب فاطمہ زہرا، علی مولا کی ہمت ہے جناب فاطمہ زہرا، اور علی مولا کی ہمت ہے جناب فاطمہ زہرا۔ اور عقیدہ خوش عقیدوں کا ہمیشہ سے یہی تو ہے، عقیدہ خوش عقیدوں کا ہمیشہ سے یہی تو ہے، وقار اہل نسبت ہے جناب فاطمہ زہرا، اور چلی ہے نسل شاہد و جہاں جن کے وسیلے سے، چلی ہے نسل شاہد و جہاں جن کے وسیلے سے، وہ آغاز سیادت ہے جناب فاطمہ زہرا، اور ولایت اور شہادت تک نہیں محدود ان کی ذات، ولایت اور شہادت تک نہیں محدود ان کی ذات، رسالت کی بھی زینت ہیں جناب فاطمہ زہرا، رسالت کی بھی زینت ہیں جناب فاطمہ زہرا، جناب فاطمہ زہرا، جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ تو دوستو آج میں منسلک کر رہا ہوں جناب عبد المصور یاسین حسینی صاحب کی منقبت، جو انہوں نے تنویر جمال عثمانی صاحب کی پڑھی اور مجھے بھیجی، میں منسلک کر رہا ہوں۔ آخر میں دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ جناب تنویر جمال عثمانی صاحب اور ان کے گھرانے کو سدا خوش رکھ، اور اہل بیت اطہار کی محبت کا صلہ انہیں عطا کر، اور جناب عبد المصور یاسین حسینی صاحب کو بھی الحمدللہ اس کی سعادت اور برکت ملے۔ سماعت کیجئے عبد المصور یاسین حسینی۔ قرار سرور کونین سیدہ زہرا، قرار سرور کونین سیدہ زہرا، وقار حیدر و حسنین فاطمہ زہرا، قرار حیدر و حسنین فاطمہ زہرا، وقار سرور کونین۔ ہے آسمان طہارت پہ یہ لکھا زہرا، ہے آسمان طہارت پہ یہ لکھا زہرا، نہیں ثانی کہیں کوئی آپ کا زہرا، نہیں ثانی کہیں کوئی آپ کا زہرا، کہیں کہانی نہ بن جائے لفظ شرم و حیا، کہیں کہانی نہ بن جائے لفظ شرم و حیا، بہت ضروری ہے اب ذکر آپ کا زہرا، بہت ضروری ہے اب ذکر آپ کا زہرا، غم شہید محبت رہے صدا تازہ،
زہرا مجھے عطا ہو در پاک سے ہوا زہرا شمار آپ کے مداحوں میں ہے میرا بھی شمار آپ کے مداحوں میں ہے میرا بھی سو اس کرم کے لیے دل سے شکریہ زہرا سو اس کرم کے لیے دل سے شکریہ زہرا حسین آپ کا لایا ہے جس میں پہلا مقام حسین آپ کا لایا ہے جس میں پہلا مقام وہ امتحان تھا بڑا صبر آزماں زہرا وہ امتحان تھا بڑا صبر آزماں زہرا اور خوبصورت مکہ کہ وہ جس کی خوشبو سے تنویر دین کی بنیاد وہ جس کی خوشبو سے تنویر دین کی بنیاد زمانہ کہتا ہے اس گل کو سیدہ زہرا زمانہ کہتا ہے اس گل کو سیدہ زہرا وقار ہے تر و حسنین فاطمہ زہرا قرار سرور کونین سیدہ زہرا